अच्छा, मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन के सामने एक बात की वज़ाहत कर दूं कि ये जो तारीखी वाक़यात होते हैं ना, इसको मुख्तलिफ लोग अपने अंदाज में पेश करते हैं। आप इनका एंड देखा करें कि इनके एंड पे कोई आपको मॉरल मिल रहा है, कोई आपको मॉरल लेसन या इखलाकी सबक मिल रहा है, उस पे ज़्यादा फोकस किया करें। मैं आपको मिसाल दूंगा। हमने बचपन में पढ़ा कि जी ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, कि दयानतदारी बेहतरीन हिकमत अमली है। एक लकड़हारा दरख्त काट रहा होता है, उसका कुल्हाड़ा दरिया में गिर जाता है, फिर एक जिन आता है, वो पहले सोने का कुल्हाड़ा जो है ना वो निकालता है। तो आपने कभी तफ्तीश की कि वो लकड़हारा कहाँ पे था, जिन किस तरह आया? लेकिन एंड पे क्या बताया गया कि ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी। ये मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ अंदाज में पेश करते हैं, लेकिन आप इसका जिस तरह मैंने कहा एंड देखा करें। अब जो मैं आपको वाकया सुनाने जा रहा हूं ना, तो ये शिबली नुमानी साहब ने तहरीर किया है। शिबली नुमानी ने, कितने बड़े राइटर थे, पहली बात। दूसरी बात यह कि आपने एंड देखना है, आपने डॉट कनेक्टिंग करनी है, आपकी बहुत मदद करेगा अपने मुआशरे में, अपने मोहल्ले में, अपने दोस्तों में, और खास कर 47 से लेकर 2026 तक आपके हुक्मरानों का डीएनए आपके सामने पेश करेगा। वाक़े पे गौर करें। सुल्तान महमूद गजनवी का दरबार लगा हुआ था। दरबार में हजारों अफराद शरीक थे, जिनमें औलिया, कुतुब और अब्दाल भी थे। सुल्तान महमूद ने सबको मुखातिब करके कहा, कोई शख्स मुझे हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की जियारत करा सकता है? कोई इतना नेक है? सब खामोश रहे। दरबार में बैठा हुआ एक गरीब देहाती खड़ा हुआ और कहा, मैं जियारत करा सकता हूं। सुल्तान ने शराइत पूछी, शर्त क्या है? तो अर्ज करने लगा, 6 माह दरिया के किनारे चिल्ला काटना होगा, लेकिन मैं एक बहुत गरीब आदमी हूं, मेरे घर का सारा खर्चा रियासत उठाएगी। सुल्तान ने शर्त मंजूर कर ली। उस शख्स को चिल्ले के लिए दरिया पर भेज दिया गया और घर का खर्चा खजाने से जाने लगा। 6 माह गुजरने के बाद सुल्तान ने उस शख्स को दरबार में हाजिर किया और पूछा। तो देहाती कहने लगा, हुजूर, कुछ वज़ाइफ उल्टे हो गए हैं, लिहाजा 6 माह मजीद लगेंगे। मजीद 6 माह गुजरने के बाद सुल्तान महमूद के दरबार में इस शख्स को दोबारा पेश किया गया। तो बादशाह ने पूछा, मेरे काम का क्या हुआ? ये बात सुन के देहाती कहने लगा, बादशाह सलामत, कहाँ मैं गुनाहगार और कहाँ हजरत खिजर अलैहिस्सलाम। मैंने आपसे साफ झूठ बोला था, मेरे घर का खर्चा पूरा नहीं हो रहा था, बच्चे भूख से मर रहे थे, इसलिए ऐसा करने पर मजबूर हुआ और आपको धोखा दिया। सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने एक वजीर को खड़ा किया और पूछा, इस शख्स की सजा क्या है? वजीर ने कहा, सर, इस शख्स ने बादशाह के साथ झूठ बोला है, लिहाजा इसका गला काट दिया जाए। दरबार में एक नूरानी चेहरे वाले बहुत खूबसूरत बुजुर्ग भी तशरीफ फरमा थे। कहने लगे, बादशाह सलामत, इस वजीर ने बिल्कुल ठीक कहा है, इसका गला काट दें। बादशाह ने दूसरे वजीर से पूछा, आप बताओ? इसने कहा, सर, इस शख्स ने बादशाह के साथ फ्रॉड किया है, बादशाह की तौहीन की है, इसका गला न काटा जाए बल्कि इसे कुत्तों के आगे डाला जाए ताकि ये जलील हो के मरे। इसे मरने में कुछ वक्त तो लगे। दरबार में बैठे उसी नूरानी और खूबसूरत चेहरे वाले बुजुर्ग ने कहा, बादशाह सलामत, ये वजीर बिल्कुल ठीक कह रहा है। सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने प्यारे गुलाम एयाज से पूछा, तुम क्या कहते हो? एयाज ने कहा, बादशाह सलामत, आपकी बादशाही से 1 साल गरीब के बच्चे पलते रहे, आपके खजाने में कोई कमी नहीं आई और ना ही इसके झूठ से आपकी शान में कोई फर्क पड़ा। अगर मेरी बात माने तो इसे मुआफ कर दें, अगर इसे कत्ल कर दिया तो इसके बच्चे भूख से मर जाएंगे। एयाज की ये बात सुनकर महफिल में बैठा वही नूरानी खूबसूरत चेहरे वाला बाबा कहने लगा, एयाज बिल्कुल ठीक कह रहा है। सुल्तान महमूद ने उस बाबा जी को बुलाया और पूछा, आपने हर वजीर के फैसले को दुरुस्त कहा,
पहले इसकी वजह तो आप मुझे समझाएं। बाबूजी कहने लगे, बादशाह सलामत, पहले नंबर पर जिस वजीर ने कहा इसका गला काटा जाए तो वो कौम का कसाई है, कसाब है, और कसाई का काम है गले काटना। उसने अपना खानदानी रंग दिखाया। गलती उसकी नहीं, आपकी है कि आपने एक कसाई को वजीर बना लिया। दूसरा, जिसने कहा इसे कुत्तों के आगे डाला जाए, उस वजीर का वालिद बादशाहों के कुत्ते नहलाया करता था, कुत्तों से शिकार खेलता था, उसका काम ही कुत्तों का शिकार है, तो उसने अपने खानदान का तारुफ कराया। आपकी गलती है कि ऐसे शख्स को वजारत दी। जहां ऐसे लोग वजीर हों वहां लोगों ने भूख से ही मरना है, जाहिर है। और तीसरा, एयाज ने जो फैसला किया तो सुल्तान महमूद सुनो, एयाज सैयद ज़ादा है। सैयद की शान ये है कि सैयद अपना सारा खानदान करबला में ज़िबह करा देता है, मगर बदला लेने का कभी नहीं सोचता। 13 साल की मक्की जिंदगी में कोई बदला नहीं होता। सुल्तान महमूद अपनी कुर्सी से खड़ा हो जाता है और एयाज को मुखातिब करके कहता है, एयाज, तुमने आज तक मुझे क्यों नहीं बताया कि तुम सैयद हो? एयाज कहता है, आज तक किसी को इस बात का इल्म न था कि एयाज सैयद है, लेकिन आज बाबा जी ने मेरा राज खोला। आज मैं भी एक राज खोल देता हूं। ए बादशाह सलामत, ये नूरानी शक्ल वाला बाबा, ये खूबसूरत बाबा कोई आम हस्ती नहीं, यही हजरत खिजर अलैहिस्सलाम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 7 फरवरी 2026 है। इसके अलावा आज हफ्ते का दिन है और 18 शाबान है। कुछ आपके सामने ताज़ा तरीन खबरें रखनी है, कुछ वायरल ट्वीट्स रखने हैं, बयानात रखने हैं और एक वीलॉग रखना है। लेकिन सबसे पहले आपसे 2 दरखास्तें करनी है। पहली दरखास्त ये है कि कल आपके इम्तिहान का दिन है। आपने एहतजाज में शिरकत करनी है, आपने हड़ताल को कामयाब बनाना है, आपने घर से नहीं निकलना और आपने बैनुल अक़वामी बरादरी को पैगाम देना है कि हम पर कसाई मुसल्लत हैं, हम पर कुत्ते नहलाने वाले मुसल्लत हैं, हम पे गोरों की मुखबरियां करने वाले मुसल्लत हैं, गोरी औरतों के पीछे से लहंगे उठाकर चलने वाले हम पर मुसल्लत हैं, घोड़ी पाल मुरब्बे लेने वाले हम पर मुसल्लत हैं। डॉट कनेक्टिंग कर लें। आप पे कसाई मुसल्लत नहीं है, आप पे कुत्ते नहलाने वाले मुसल्लत नहीं है। वरना अगर जात के सैयद होते तो ऐसा मामला तो न होता, खानदान ज़िबा करा देते, अपनी कब्र के लिए पहले जगह खरीदते कि यहां पे हमने दफन होना है। बहरहाल, दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि आप चैनल की आवाज बने, मेहरबानी करें। अल्लाह के बाद सपोर्ट करने वाले आप हैं। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइबर्स हैं तो लाइक करें, कोई खर्चा नहीं है, कोई बिल नहीं है, शेयर करें। ये अभी जो पैगाम है नस्लों का और शजरा नसब का, ये लोगों को बताएं कि शजरा नसब कितना इंपॉर्टेंट होता है। और जो डाई हार्ट सपोर्टर्स हैं, मुझे पता है मेरे बाबे हैं, सारे बाबे हैं, और जो है ना वो मेरे मोहतरम में मैं मत्था टेकता हूँ उनके सामने, वो वीडियो को पूरा जो है वो वॉच किया करें। और जब फारिग हो ना तो किसी पुरानी वीडियो को क्लिक कर दिया करें, ये बड़ा मैटर करता है। 6 महीने पहले, 16 महीने पहले, यानी आप वीडियो क्लिक करेंगे तो उसमें भी आपको कुछ ना कुछ ताज़ा मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। जब आप फारिग हो लगा के रख दिया करें, इससे चैनल को बहुत फायदा होता है। वीडियो पूरी वॉच किया करें। सबसे पहली खबर यह है कि जो धमाका होता है तरलाए में, सुबह मैंने आपको बताया था उसका शनाख्ती कार्ड बच जाता है, और उमूमन इन धमाकों में शनाख्ती कार्ड जो है वो बच जाते हैं, क्योंकि कोई मुल्क जो है वो आईटी एक्सपोर्ट करता है, और कोई मुल्क गंदम एक्सपोर्ट करता है, कोई मुल्क असला एक्सपोर्ट करता है, कोई मुल्क जहाज एक्सपोर्ट करते हैं, कोई मुल्क खजूरें बेचते हैं, हम दहशत गर्दी एक्सपोर्ट करते हैं बकौल ख्वाजा आसिफ।
ہم پالتے ہیں پوستے ہیں دہشت گردوں کو، پھر مختلف منزلوں کی طرف روانہ کر دیتے ہیں، پھر کبھی کبھی وہ ہمارے گلے بھی پڑ جاتے ہیں۔ تو یہ یاسر خان نام تھا دھماکہ کرنے والے کا، اس کے والد کا نام تھا بہادر خان، وہ 4 سدہ کا رہائشی تھا، عارضی طور پر وہ پشاور میں رہ رہا تھا، 5 دفعہ وہ افغانستان جا چکا تھا۔ ان ساری باتوں کا پتہ لگ گیا ہے، یہاں آ رہا ہے اتنی دور سے، اتنا زیادہ بارود لے کر آ رہا ہے، یہ ہمیں نہیں پتا، اور یہ نہ ہمارے ذمہ ہے۔ جاگ دے رہنا، ساڑھے دن نہ رہنا، اور پھر اس کی چپ بھی اڑ جاتی ہے شناختی کارڈ کی، باقی پورا شناختی کارڈ۔ پہلے ہم وہ ڈھکوزلے سنتے تھے کہ جی قرآن بچ گیا، ضیاء کا قرآن بچ گیا تھا، جہاز جل گیا، یہ ڈھکوزلے چورن بکتا رہتا ہے۔ تو حالانکہ قرآن جو ہے نا وہ اس کو ضرورت نہیں ہے، اور قرآن کاغذ کا ہے، لیکن ڈھکوزلے چورن جہاں بکتے رہتے ہیں، شناختی کارڈ اس کا بچ گیا، یہ ساری معلومات آ گئی ہیں، اس کے گھر والوں کو اغوا کر لیا گیا ہے، لیکن وہ 4 سدہ سے افغانستان سے 4 سدہ، 4 سدہ سے پشاور، پشاور سے اسلام آباد، اور اسلام آباد میں دھماکہ، یہ سارا کچھ وہ بڑے آرام سے بڑے سکون سے جو ہے وہ کر دیتا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ میڈیا کیا کہتا ہے، میڈیا کو سختی سے منع کیا جاتا ہے کہ اسلام آباد کا نام نہیں لینا، پنڈی کے مضافات، پنڈی کے مضافات، کوئی گمنام ایریا، کوئی وہ ادھر جو ہے نا وہ عجیب و غریب نام لے کر، حالانکہ یہ اسلام آباد تھا، میڈیا کو کہا گیا کہ چھپائیں، میڈیا کو کہا گیا چھپائیں۔ میڈیا پہ اسی رات وہ لانتی بڈھا، وہ بڈھا کھوسٹ جس کی شکل لانتیوں جیسی ہے، نجم سیٹھی، اور جو ہنستا ہے تو زہر لگتا ہے، 51 منٹ کا پروگرام کرتا ہے، 51 منٹ کا، آدھا پروگرام کرتا ہے بسنت پہ، اور اپنی مکروہ اور شیطان والی ہنستا رہتا ہے۔ یہ کیسے لوگ ہیں یار؟ میرے تو رشتہ دار نہیں تھے وہ، مجھے تو آرام نہیں آیا کل، بچے دیکھ کر، جوان دیکھ کر، پڑھ رہے تھے، سپنے دیکھ رہے تھے، والدین کی خدمت کریں گے، زیارتوں پہ جائیں گے، کربلا میں جائیں گے، نجف جائیں گے، سپنے، وہ لانتی آدھا گھنٹہ بسنت پہ کہہ کے لگاتا رہا اسی رات، اور اگلے 28 منٹ وہ پاکستان اور انڈیا کے میچ پہ گفتگو کرتا رہا، اس نے لفٹ نہیں کرائی اس واقعے کو۔ کیوں نہیں کرائی؟ منع تھا، نام نہیں لینا۔ نہ، ان کو ایک نیا طریقہ آیا ہے، لاشیں چھپاؤ، لاشیں دباؤ، چاہے وہ ڈی چوک ہو، چاہے وہ مرید کے ہو، پتہ نہیں اس میں کیا جو ہے نا وہ ہے، اس میں کیا لاجک ہے کہ لاشیں چھپاؤ، اس سے آپ کی جو نااہلی ہے وہ چھپ جائے گی۔ بہرحال میڈیا جو ہے وہ بسان دکھاتا رہا، وہ ڈھول ڈھمکا دکھاتا رہا، وہ گڈیاں دکھاتا رہا، وہ مریم اورنگزیب کو پیلے لباس میں دکھاتا رہا، بسنتی کی بسنت دکھاتا رہا، وہ سارا کچھ چلتا رہا۔ مولانا فضل الرحمان نے حمایت کا اعلان کیا ہے ہڑتال کا۔ میں تو فضل الرحمان کے بارے میں جو خیالات رکھتا ہوں وہ آپ کے سامنے، بہرحال اپوزیشن نے ملاقات کی ہے، انہوں نے جو دھماکہ ہوا ہے تو دھماکے کی وجہ سے اپنے تمام جلسے جلوس جو ہے وہ منسوخ کر دیے ہیں۔ اس کے بعد اگلی خبر سنیں اور سر دھنیں، جو آپ کا دفاع کا بجٹ ہے، دفاع کا جو آپ کا ترقیاتی بجٹ ہے کہ ملک میں کوئی ترقیاتی کام کرنا ہے، ان بجٹوں سے سود کی ادائیگی 2 گنا ہو گئی ہے، 2 گنا۔ اگر دفاع پہ روپیہ لگ رہا ہے تو سود جا رہا ہے 2 روپے، ترقیاتی کاموں پہ 2 روپے لگ رہے ہیں تو 4 روپے سود پہ۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ اصل زر کدھر گئی؟ اس دن ایک ویور نے ماشاءاللہ $1 ارب کا سود نکال کے بھیجا تھا کامنٹ میں، بڑی مہربانی ان کی، بڑی انہوں نے رکھ ریزی کی، نام ذہن میں نہیں آ رہا ورنہ نام ضرور لیتا ان کا بہت شکریہ۔ اصل زر کدھر گئی؟ اصل زر یہ سود ہے، سود، اصل زر کدھر گئی اور کتنی تھی؟ کتنی اصل زر تھی؟ میں نے آپ کو سمپل سا فارمولا بتایا ہے، سمپل سا، جتنا پاکستان پہ قرضہ ہے، جتنا، اتنی ان کی باہر جائیدادیں ہیں، بس، اس میں کوئی راکٹ سائنس ہے؟ جتنا قرضہ ہے اتنی ان کی باہر جائیدادیں ہیں، ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہوں، کیونکہ یہ اور بھی بہت سارے کام کرتے ہیں، اور بھی بہت سارے کام کرتے ہیں، اس سے بھی پیسہ بناتے ہیں، تو سود جو ہے 2 گنا ہو گیا۔ اگلی خبر سنیں، بھارت اور افغانستان نے
मजम्मत की है इस्लामाबाद धमाके की। इस पे आगे बात करेंगे कि इस मजम्मत का क्या मतलब है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि इंतहाई अहम मुल्कों में 24 सफीर नामजद किए गए हैं। चाचे मामे आप खुश हो रहे हैं कि कोई लायक बंदे, कोई प्रोफेशनल बंदे, ना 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 ना, चाचे मामे भणवीये साले मासड़े फुफड़े कंजरे, उनको जो है ना वो, क्योंकि ये तो सैर सपाट होता है ना। जो मुल्कों के यहाँ पाकिस्तान में जो सफीर बैठते हैं वो सारी जासूसी करते हैं, वो केबलें भेजते हैं। वो आपको विकीलीक्स का नहीं पता, तो वो केबलें भेजते हैं शाम को क्या हो रहा है। हमारे सफीर तो अपने बच्चे पढ़ाना, फैमिली सेट करना, पूरे खानदान को वहां बुलवा लेना, और ये इनके अपने होते हैं, ज्यादातर जर्नैल होते हैं, रिटायर होकर सफीर लग जाते हैं। आगे चलो जी। उसके बाद जो अगली हुकूमत है वो हुकूमत ये है, सॉरी, जो अगली खबर है वो ये कि हम हमला आवरों के रिश्तेदारों तक पहुंच गए हैं। ख्वाजा आसिफ, ये जुगतबाज, ये नौसरबाज, ये गलीज तरीन किरदार पाकिस्तान की सियासत का, जुगते मारने वाला, हमले पे जुगते मारने वाला, 2 नंबर। 18 में बाजवा ने जितवाया, 24 में आसिम ने जितवाया, और इसकी बातें सुने, इसके सफेद बाल देखें। इसका बाप जो है वो ज़िया की मजलिस शूरा का सरबराह था। ये बातें करते हैं। बहरहाल पहुंच गए हैं जी, ठीक है। कासिम खान सूरी, कासिम खान सूरी जो है डिप्टी स्पीकर थे, इनका ट्वीट सामने आया है कि इनको वापस लाकर बसाया गया ताकि ये यहां पे फिर बदअमनी फैलाएंगे और हम डॉलर लेंगे। ये कासिम सूरी कहते हैं। मैंने आपको बताया है हर मुल्क की एक पहचान होती है, हमारी पहचान। कभी सुना है किसी मुल्क के दारुल हुकूमत में धमाका होना? वो याद है ना 9/11, 9/11 के जवाब में अफगानिस्तान तबाह, इराक तबाह, लबनान तबाह, शाम तबाह, सिर्फ 9/11 के बदले में लाखों लोग मार दिए। यहां पे जो है वो अलीमीन गंडापुर कहते हैं हमारी पुलिस पकड़ती है, ऊपर से फोन आ जाता है कि छोड़ दे। रिकॉर्ड पे अलीमीन गंडापुर एज वजीर आला का बयान, तो कासिम सूरी भी वही कह रहे हैं। उसके बाद अगली खबर क्या है? अगली खबर यह है कि सॉरी, मुझे जो है ना वो नजर जो है वो नहीं आ रहा। हाँ, वो एक प्रोपेगेंडा किया गया कि जिस तालिबा ने सुहेल आफरीदी से सवाल पूछा तो उसके वालिद को डिसमिस कर दिया गया। नोटिफिकेशन बिल्कुल झूठ था। उस लड़की ने आके तस्दीक कर दिया कि हमारे साथ तो कुछ भी नहीं हुआ। ये शरीफ स्टीन, एक है एप्स्टीन फाइल्स, एप्स्टीन, एक है शरीफ स्टीन फाइल्स, शरीफ स्टीन। इनके पास भी वीडियोज हैं, इनके पास भी मीडिया सेल है, इनके पास भी जो है ना गटर हैं, गटर जो माँ बहन की गालियां देते हैं। ये उनका प्रोपेगेंडा था। वो स्टूडेंट आई, उसने कहा मेरे वालिद के साथ तो कुछ भी नहीं हुआ, ना कोई जो है ना वो मेरे वालिद को बर्खास्त किया गया। उसके बाद लोगों ने कहा कि ये इतनी मनहूस औरत है, ये इतनी निजस औरत है, ये उम्मे जमील, ये कातला, ये हिंदा, इस हिंदा ने बसंत पे अरबों रुपए लुटा दिए और लाहौर में हवा ही नहीं चली। ये वहां के बंदे कह रहे थे ये इतनी मनहूस औरत है, वहां हवा ही नहीं चली। क्योंकि मैंने आपको बताया ना 5,000 का गुड्डा, 2,000 का गुड्डा गरीबों के लिए तो ये था ही नहीं। ये तो एक मेला था, एक मेला वो था ना नेहरू, उसने अखाड़े के साथ ना स्पेशल कमरे बनवाए थे, स्पेशल कमरे। बहुत लंबी कतार थी कमरों की। ये किताब यहीं पे पढ़ी है, मैं आपको दिखा सकता हूं। तो वहां पे तमाशा होता ना, तमाशा खत्म होता तो जिसको जी चाहता पकड़ के उस कमरे में ले जाता। तो हम खुश खुश हुआ। ये तो बसंत दिन की थी। ये कंजर खाना इन्होंने सजाया, सारे चढ़े हुए थे छतों पे, सारे छतों पे चढ़े हुए थे। बहरहाल जी ये हवा ही नहीं चली जो वहां पे वो गए लोग। बहरहाल जी ये जो है ना कुछ खबरें थी। अब अगर हम वीलॉग की फिक्र करें, सॉरी वीलॉग का जिक्र करें, तो आपके जो DGIS हैं, नाम क्या है उनका? नाम है उनका लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक, ठीक है। ये कोर कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल मजीद मलिक के बेटे हैं, ठीक है जी। अब्दुल मजीद मलिक का बगावत में भी एक दफा नाम आया था, बहरहाल वो फिर कभी सही। आसिम मलिक पिछले दिनों खबरों में रहे कि उनका वजन 125 किलो हो गया है। 125 किलो वजन लेफ्टिनेंट जनरल का।
मोजिन चेक करें, खाबे चेक करें। अब वो एक्सटेंशन पे हैं, एक्सटेंशन पे ताहुक्म सानी वो एक्सटेंशन पे है, उनकी नौकरी पक्की नहीं है। वापडे के मीटर रीडर की जो नौकरी है वो पक्की है। अस्पताल में जो पोलियो के कतरे पिलाता है या पिलाती है उसकी नौकरी पक्की है। जो डीजीआईएसआई है वो एक्सटेंशन पे है, उसकी नौकरी पक्की नहीं है। और इनके लिए जिंदगी, मौत, जन्नत, जहन्नुम, दोजख सारा कुछ नौकरी है। नौकरी है तो नौकरी के साथ बहारे हैं। और आप पाकिस्तान के बादशाह है, वो हर वक्त नौकरी बचाने के या नौकरी को सेव करने के। मैंने आपको बताया था आज से 1000 साल पहले, बल्कि ज्यादा, अली बिन सुफियान ये स्पाई मास्टर था सलाउद्दीन अयूबी का, ये इंटेलिजेंस चीफ था। कभी आप इस पे किताब पढ़ें, आप हैरान रह जाएंगे। अभी 2026 मसलन कोई खाने की चीज अली बिन सुफियान से बगैर गुजरे सलाउद्दीन अयूबी तक नहीं पहुंचती थी, न खाने की न पीने की कोई दवाई। अब ये मानेंगे कि रात को सोते हुए अली बिन सुफियान की हदायत थी कि सलाउद्दीन अयूबी वो खोद पहनकर, वो हेलमेट पहन के सोए, पता है आपको। और एक दफा हमला हुआ सर पे, नीचे से खोद पहना हुआ था, एक दफा हमला हुआ। ये इंटेलिजेंस चीफ थे। इंटेलिजेंस चीफ काम करने पे आया ना, वो रात को सोई ना। रात को 4 बजे उसका फोन बजे, 3 बजे फोन बजे, 5 बजे फोन बजे, 2 बजे उसका फोन रुका ही ना। जिस तरह पाकिस्तान के हालात है, क्योंकि यही कहते थे अगर हम ना होते तो आप इराक बन जाते, आप शाम बन जाते, आप लीबिया बन जाते। अब क्या बने हुए हैं, पासपोर्ट देख लें, 3 मुल्क हमसे नीचे हैं, 3 मुल्क, शाम, इराक और अफगानिस्तान, बस बाकी सारे मुल्क ऊपर हैं। अब क्या बने हुए हैं हम। दुनिया के दारुल हुकूमतों में इस तरह होता है जिस तरह हमारे यहां हो रहा है, इस तरह आराम से दहशतगर्दी होती है। यानी 100-150 बंदा मरना बगैर जंग के, जस्ट इमेजिन। अच्छा, इसके पीछे भारत है, ठीक है। जाफर एक्सप्रेस अगवा हुई, उसके पीछे भारत है, ठीक है। 12 जिलों पे एक वेल कोऑर्डिनेटेड हमला हुआ अब बलूचिस्तान में, उसके पीछे भारत है। बीएलए को भारत स्पॉन्सर कर रहा है, ठीक हो गया। सुनते आए, दरिया भारत ने बंद कर दिए, ठीक है। क्रिकेट हमारी भारत ने तबाह कर दी, ठीक है। जिस शहर में धमाका होता है उसके पीछे भारत है। अब सवाल है, रोज हम पे हमला होता है, ये 100 बंदा गया, रोज हम पे हमला होता है, हमारा पानी बंद है 12 जिलों पे, आप क्या करते हैं भारत के साथ। इबरतनाक शिकस्त दी है जर्नैलों ने इंडिया को। आप पूछे, आपका दिल खुश हो जाएगा, आपकी तबीयत बाग बाग हो जाएगी। 7 समंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, मैं तेरे पीछे पीछे आ गई। खबर इतनी जबरदस्त है कि मुझे ये गाना फिर गाना पड़ा है। हालांकि आप लोग इतराज भी करेंगे क्योंकि आप बाबे हैं, लेकिन इतराज न किया करें, फिगर से कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई मुझे कहता है मैं 75 साल का हूं, कोई कहता है 80 साल का हूं। ओ ये फिगर है, ये फिगर है। आपके बाएं साइड पे एक जो है ना वो लोथड़ा है, यहां पे जिसको दिल कहते हैं, उसको जवान रखें, मोरल को आप रखें। आप तो हमारे साहिबान हैं, आप तो हमारे पर जो है ना आपकी दुआओं का साया है, आप तो हमारे सरों की जो है ना वो ताज हैं। आप क्यों कहते हैं कि आपकी उम्र इतनी है और उतनी है। थोड़ा बहुत जो है ना वो गुनगुनाया करें, हुस्न वालों से अल्लाह बचाए। इबरतनाक शिकस्त क्या दी है जर्नैलों ने जी इंडिया को कि आखिर हम श्रीलंका में वर्ल्ड कप का इंडिया के साथ मैच नहीं खेलेंगे। कितनी इबरतनाक सजा है। इंडिया दीवारें पकड़ पकड़ के रोएगा कि जवाब तो हुआ ना, कि आखिर हम मैच नहीं खेलेंगे श्रीलंका में। ओ भाई, रोज आपको पता है कि रोज हमला कर रहा है, तो ये फौज, ये टैंक, ये 23 मार्च को गम गू गा गम, ये किस खाते के। एक दफा ताकत जमा करें और हमला करें कि जी ये जो है ना वो हर चीज में भारत है, तो जवाब दें।
جو کہ ادھر حکومتیں گرانی ہے، ادھر بسنتی کی برانڈنگ کرنی ہے، ادھر بسنتی کو وزیر اعظم بنانا ہے، یہ کام کرنا ہے آپ نے، چھوکرے مسلط کرنے ہیں امیر معاویہ کی طرح، چھوکرے ہم پہ چھوکرے مسلط کرنے ہیں، قریش کے لونڈے میری امت کا امن تباہ کر دیں گے، رسالت باب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لونڈے، وہ یزید، وہ عبید اللہ ابن زیاد، لونڈے، یہاں بھی لونڈے، لونڈیاں اور لونڈے ہم پہ مسلط کر 8 فروری 2024 لونڈے مسلط کیے گئے، او بھائی حملہ کرے، یہ بجٹ، یہ تنخواہیں، یہ پینشن، یہ مراد، وہ پھٹ پڑے سیکورٹی والوں پر، وہ امام بارگاہ والے وہ ٹھیک پھٹ پڑے، یعنی سیکورٹی نہیں ہے، تنخواہ کس بات کی، سیکورٹی نہیں ہے، پینشن کس بات کی، سیکورٹی نہیں ہے، آئی ایس آئی کس مرض کی دوا ہے، سیکورٹی نہیں ہے، ایم آئی کس مرض کی دوا ہے، کس مرض کی دوا ہے یہ جرنیل، لیکن اپنا کام کریں تو میں نے آپ کو کہا ہے کہ اگر عاصم ملک اپنا کام کریں اور نوکری کی فکر نہ کریں تو وہ تو 24 گھنٹے، یعنی وہ آفس میں سوئیں، آفس میں، وہ گھر ہی نہ جائیں، جو ملک کے حالات ہیں، بلوچستان، کے پی کے، اسلام آباد، یہ آپ کے سامنے، اب تیرا کی طرح اسلام آباد والوں کو کہیں کہ نکلو سارے، نکلو نکلو صاحب، ادھر ہم نے ڈرون مارنے، نکلو، کڈو نا، ہوں کڈو، ہر طرف پٹھان، ہر طرف بلوچستان، ہر طرف بلوچی، کیوں؟ غریب ہیں اس لیے، اب نکالے نا اسلام آباد کو کہ نکلو بھائی، تو نکلو، اتو نکلو، جدھر مرضی ہے جانا جاؤ، اتو نکلو، کیمپوں میں جاؤ، نکالیں اور یہاں پہ ڈرون کریں، ڈرون کریں، یہاں پہ آپریشن شروع کر دیں کہ جی یہاں پہ دہشت گردی ہے، ڈی جی ایس پی اور غیب ہیں، وہ غیب ہیں، وہ کالجوں میں پیارے پیارے لڑکے، پیاری پیاری لڑکیاں، ان پہ بھاشن جھاڑ رہے ہیں، ہم اچھا، سرکاری اعلان کیا کروایا گیا ہے؟ یہ سرکاری اعلان ہوا ہے ایف ڈرین عباسی، یعنی نیفا پوڈری، اس کو عمر قید کی سزا ہوئی تھی، پتہ ہے آپ کو؟ حنیف عباسی کو نشیات میں عمر قید کی سزا، یہ ہے این آر او، اب وزیر ہے ریلوے کا، یہ نیشنل ٹی وی پہ کہتا ہے کہ بھائی جو قربانیاں دی ہیں نا فوج نے، ٹھیک ہے، تو پاکستان تو انہی کا ہے، یہ فوج قائد اعظم کے وقت کہاں تھی؟ یہ فوج جو لڑکیوں نے عزتیں بچانے کے لیے کنویں بھر دی انڈیا کے، اس وقت کہاں تھی؟ ایک لڑکی اپنی کہانی میں لکھتی ہے کہ ایک رات میں 9 سکھ آتے تھے، 9 سکھ ایک رات میں، چھاپ صاحب نے لکھا ہے، یعنی باپ، پھر اس کے بیٹے، پھر ان کے بیٹے، ایک رات میں، اس پہ کھڑا ہے یہ پاکستان، اس پہ نہرو نے دیکھ کے قائد اعظم کی قبر ان کو شرم دلائی تھی، ایوب خان کو، یار مہربانی کرو، نہرو جب آیا نا، اس نے قائد اعظم کی قبر دیکھی اور ان کو شرم دلائی کہ کچھ تو احترام کرو، چندہ مانگ لو لوگوں سے، اور اس کو شان تو دو، اس کو قدر تو دو، یہ بندہ۔ کانگریس کا اجلاس ہو رہا تھا، سروجنی نائیڈو صدر کانگریس، جناح کو گالیاں دی جا رہی ہیں، ایک کانگریسی لیڈر نے کہہ دیا بکو مال جناح کو، کانگریس کا اجلاس ہے، کانگریس کا، ابھی شجرا نصب بتایا نا آپ کو، کانگریس کا اجلاس ہے، سروجنی نائیڈو نے کہا تم بکو مال، تمہارا خاندان بکو مال، پوری کانگریس بکو مال، جناح بکو مال نہیں ہے، یہ کانگریس کے صدر نے کہا۔ وہ جناح ایوب کو غیرت اور شرم دلائی نہرو نے کہ کچھ کرو یار اس قبر کا، مہربانی کرو، یہ اس طرح تو چھوڑنے والا بندہ نہیں ہے، پھر جو ہے نا وہ مزار، اور نہرو نے کہا لوگوں سے چندہ لے لو،
اپنے لوگوں سے چندہ لے لو. یہ وہ لوگ ہیں. اس وقت تو نہیں تھے یہ. اس وقت تو پہلے دونوں چیز میں نے آپ کو بتایا ہے، فرینک والٹر اور ڈگلس گریسی، یہ تو گورے تھے. یہ کہاں، ان سب نے خدمت کی ہے برطانوی جو ہے نا تاج کی. پہلی جنگ عظیم دیکھ لیں، دوسری جنگ عظیم دیکھ لیں، سب سے زیادہ جو تھے فوجی تھے، سب سے زیادہ وہ برصغیر کے تھے. اس وقت یہ کہاں تھے جب قائد اعظم علیحدہ خوار، اکیلا خوار ہوتا پھر رہا تھا، جب علامہ اقبال اپنے دل کو جو ہے نا وہ جلا رہا تھا، محمد علی جوہر جیل کاٹ رہا تھا، اس وقت یہ کہاں تھے؟ تو اب پاکستان ان کا ہے، پہلے بھی پاکستان ان کا ہے، پہلے بھی. یعنی عمران خان کے ساتھ کیا ہوا؟ چلتی حکومت، 6.1 گروتھ. اور عمران کی ایسی پرسنالٹی ہے، عمران کے ساتھ شیعہ، سنی، دیوبندی، بریلوی سارے اکٹھے عمران کے ساتھ، سارے. 3.5 سال میں دیکھا عمران خان کے دور میں علامہ راجہ ناصر باز کے ساتھ دوستی ہے، شہنشاہ نقوی کے ساتھ دوستی ہے، پیر نور الحق قادری کے ساتھ دوستی ہے، گولڑے والے پیروں کے ساتھ دوستی ہے، سب کی. کیونکہ وہ بندہ تو ہے ہی نہیں نا ایسا، اس کی ایول ڈیزائن تو ہے ہی نہیں، اس میں دہشت گردی کا تو سہارا لینا ہی نہیں ہے. پوری قوم جو ہے نا، اب جو 84% وہ مقبول ہے، 84، حالانکہ اس سے بھی زیادہ ہے، تو 84% میں شیعہ نہیں ہے، 84% میں سنی نہیں ہے، 84% پاکستانی. میں تو کہتا ہی نہیں شیعہ سنی دیوبندی، میں تو کہتا ہی نہیں، میں تو پاکستانی کہتا ہوں. 84% پاکستانی اس سے پیار کرتے ہیں. اس کے دور میں تو یہ نہیں ہوا، بلکہ اس نے تو کوشش کر کے ایران اور سعودیہ کو قریب لایا. وہ عمران کے بعد ایران اور سعودیہ میں غلط فہمیاں دور ہونا شروع ہوئی. اس کے بعد اس پوائنٹ پہ نہیں گئے دونوں ملک، بلکہ سعودیہ نے پچھلے دنوں کہا کہ ایران پر حملے کی صورت میں نہ سعودیہ کی فضا استعمال ہوگی، نہ سعودیہ کا پانی استعمال ہوگا، نہ سعودیہ کی زمین استعمال ہوگی. یہ سعودیہ نے کہا ایران کے خلاف. یہ عمران نے انیشیٹو لیا تھا کہ مہربانی کریں یار، آپس میں مل بیٹھے، کیوں لڑتے ہیں آپ لوگ، کیوں ایک دوسرے کے خلاف بغض رکھتے ہیں؟ بس ٹھیک ہے، ان کا اپنا سسٹم ہے، آپ کا اپنا سسٹم ہے. تو یہ حنیفہ پوڈری کہہ رہا ہے کہ جی یہ انہیں کا فوجیوں کا. فوجی سے کیا مراد ہے؟ کون سے فوجی؟ کون سے فوجی جن کو ہسپتالوں میں ذلیل کیا جاتا ہے وہ فوجی؟ کون سے فوجی؟ جرنیل کا ہے، سمپل کہ جرنیلوں کا ہے. جو آپ کو لائے ہیں، آپ کو پتہ ہے آپ سیمابیہ طاہر سے 65,000 ووٹوں سے ہارے ہیں، 65,000 ووٹوں سے سیمابیہ طاہر سے ہارا ہے یہ شخص. وہ وزیر ہے، دھڑلے سے آ کے ٹی وی پہ بیٹھتا ہے، پتنی اپنے بچوں کو، بیٹیوں کو، ان کو منہ کیسے دکھاتے ہیں یہ لوگ، جن کے گھر والوں کو پتہ ہے گھر والوں کو. وہ سینیٹر ہے طلحہ محمود، پیپلز پارٹی کا، کہتا میری بیوی نے پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالا. جرنیل گھروں سے پوچھ لینا کہ وہ کس کے حمایتی ہیں. بہرحال سرکاری اعلان ہو گئے. اب میں نے تو کل پرسوں کہا تھا کہ کرنسی نوٹوں پہ جنرل عاصم منیر صاحب کی جو ہے وہ ہونی چاہیے، تصویر ہونی چاہیے، کیونکہ اب وہ پاکستان کے مائی باپ ہیں. حنیف عباسی نے اعلان بھی کر دیا. اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.